क्या आप जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी के ज़्यादातर दुख सिर्फ़ लोगों की वजह से नहीं होते, बल्कि उन तवक्कात की वजह से होते हैं, उन उम्मीदों की वजह से होते हैं जो हम लोगों से बाँध लेते हैं। हम चाहते हैं कि लोग हमारी कदर करें, हमारी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दें, हमारी मदद का बदला मदद से दें। और जब ऐसा नहीं होता तो हमें लगता है कि लोग जो हैं वो हमारे साथ गलत कर रहे हैं, हमें दुख दे रहे हैं। लेकिन हकीकत ये है कि अक्सर हमें लोग नहीं, हमारी अपनी तवक्कुआत, अपनी उम्मीदें जो हैं वो तकलीफ़ देती हैं। ज़रा सोचें कितनी बार आपने किसी के एक फ़ोन, एक पैगाम या एक अच्छे रवैये का इंतज़ार किया। कितनी बार आपने दिल में सोचा कि वो भी आपके लिए वही करें जो आपने उनके लिए किया था। लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ तो दिल टूट गया। ये ज़िंदगी का एक ऐसा सबक है जो अगर आज आपको समझ आ जाए तो शायद आपके दिल का आधा बोझ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। इसलिए आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम जानेंगे कि कम तवक्कुआत रखना, कम उम्मीदें लगाना कमज़ोरी नहीं, बल्कि ज़हनी सुकून और मजबूत शख्सियत की निशानी है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे प्यारे व्यूवर्स मेरे चैनल पर आ चुके हैं तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी लाजमी से दबा लीजिए। घर की रूटीन, खाना बनाने की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करूंगी। आज मैं चिकन बनाने वाली हूँ। साथ साथ आप रूटीन देखिए घर की और साथ साथ हम टॉपिक को शेयर करते हैं। मौसम जो है वो मानसून का जो है वो शुरू हो चुका है। काफ़ी नमी वाला और हब्स वाला ये मौसम है। कभी धूप निकलती है और कभी ठंडा मौसम होता है, बारिश होती है। हर हाल में अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है। चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान हमेशा दूसरों का अच्छा रवैया और मोहब्बत ही चाहता है। सबसे पहले मैं आपको एक बात बताती चलूं कि किसी से कम उम्मीदें लगाना और तवक्कुआत जो है वो कम लगाने का मतलब ये नहीं कि आप दूसरों से नफरत करने लगें या रिश्ता ही तोड़ दें। इसका मतलब ये है कि आप अपनी खुशी को, आप अपने सुकून को दूसरों के रवैये के मुताबिक मत रखें। दूसरों के हवाले अपनी खुशी और अपने सुकून को मत दें। हम सब चाहते हैं कि कोई हमें समझे, हमारी कदर करे, हमारे जज्बात की अहमियत जाने। ये ख्वाहिश गलत नहीं, लेकिन मसला वहाँ शुरू होता है जहाँ हम अपनी खुशी को दूसरों के रवैये से जोड़ लेते हैं। हम दिल में खामोशी से तवक्कुआत, उम्मीदें बना लेते हैं और सामने वाले को कभी बताते भी नहीं। उन्हें पता तक नहीं होता कि हमने उनसे उम्मीदें जोड़ी हुई हैं, उनसे तवक्कुआत जो हैं हमारी वाबस्ता हैं। फिर जब वो हमारी सोच के मुताबिक अमल नहीं करता तो हम दुखी हो जाते हैं। हालांकि उसे कभी मालूम ही ना हो बेशक हम उससे क्या उम्मीदें लगा बैठे थे। असल तकलीफ उस शख्स ने नहीं दी, असल तकलीफ उस उम्मीद ने दी है जो हमने उससे बांध ली थी। और जिस दिन हमारी खुशी दूसरों के हाथ में चली जाए उसी दिन दिल का सुकून कम होना शुरू हो जाता है। मैं आपको एक बहुत ही प्यारी मिसाल के साथ समझाती हूँ कि एक शख्स ने अपने घर के सामने एक खूबसूरत आम का दरख्त लगाया। वो रोज़ाना उसकी देखभाल करता, उसको पानी देता, उसको वक्त देता, उसको खाद डालता, यानी कि हर तरह से उसका ख्याल रखता। उसे यकीन था कि चंद साल बाद दरख्त बहुत मीठे आम देगा। इसी तरह वक्त गुजरता गया और दरख्त बड़ा होता गया। पहली बार आम की फसल कम निकली। वो शख्स बहुत मायूस हुआ। पास खड़े एक बुजुर्ग ने मुस्कुरा कर कहा, तुम्हारी मेहनत ज़ाया नहीं हुई, जितनी तुमने मेहनत की उसकी देखभाल करने में। तुम्हारी तवक्कुआत, तुम्हारी उम्मीदें उससे कुछ ज़्यादा ही बड़ी लगा ली थी तुमने। फिर उन्होंने कहा, जब इंसान की तवक्कुआत, उसकी उम्मीदें हकीकत से बड़ी हो जाएं तो खुशी छोटी हो जाती है। हम भी अपनी ज़िंदगी में यही करते हैं। हम हर इंसान से अपनी सोच के मुताबिक रवैये की उम्मीद रखते हैं, लेकिन हर इंसान हमारी तरह नहीं सोचता।
ہم یہی چاہتے ہیں کہ جیسا ہم سلوک کرتے ہیں، جیسا ہم ان کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کرتے ہیں، ویسا ہی لوگ ہمارے ساتھ کریں، ویسی ہی سوچ رکھیں جیسے ہماری سوچ ہے۔ لیکن حقیقت میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ ہم اکثر کہتے ہیں کہ میں نے تو اس کے لیے اتنا کیا، جب اس کا مشکل وقت تھا میں نے اس کی مدد کی، اس کے حالات ایسے تھے میں اس کے ساتھ تھا یا ساتھ تھی۔ تو یہ جو باتیں ہیں انسان کو اندر ہی اندر کمزور کر دیتی ہیں جب آپ ایسی سوچ رکھتے ہیں کسی کے لیے۔ یاد رکھیں، نیکی کا حساب لوگوں سے نہیں، اپنے اللہ سے اس کا اجر مانگے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی بہترین اجر دینے والا ہے۔ جب آپ ہر کام صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کریں گے تو لوگوں کا شکریہ نہ کہنا بھی آپ کے دل کو نہیں توڑے گا۔ جب ہم لوگوں پر بہت زیادہ توقعات کا بوجھ ڈال دیتے ہیں تو وہ کمزور ہونے لگتے ہیں ایسے رشتے، اور جب محبت کے ساتھ آزادی دے دیتے ہیں تو وہ زیادہ خوبصورت بن جاتے ہیں۔ اسلام ہمیں لوگوں سے حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے، لیکن دل کی اصل امید اللہ تعالیٰ سے رکھنے کی بھی تعلیم دیتا ہے۔ جب ہم ہر بھلائی صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں تو لوگوں کی ناشکری ہمیں اتنا نہیں توڑتی، کیونکہ ہمیں یقین ہوتا ہے کہ اللہ کوئی نیکی ضائع نہیں کرتا، اس کا وہ پھل ضرور دیتا ہے۔ اس لیے لوگوں سے محبت ضرور کریں، لیکن اپنی امید اور بھروسہ صرف اپنے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جوڑے رکھیں۔ ہر انسان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی ایسا انسان، کوئی ایسے رشتہ دار یا ایسے قریبی لوگ موجود ہوتے ہیں جن سے وہ بہت زیادہ امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں۔ جب وہ لوگ ان کی سوچ کے مطابق نہیں چلتے یا جیسا انہوں نے ان کے لیے سوچا ہوتا ہے ویسے وہ ان کی امید کے مطابق پورا نہیں اترتے تو پھر ان کا سکون برباد ہو جاتا ہے، مینٹلی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ یہی امیدیں، یہی توقعات اگر آپ اپنے اللہ تعالیٰ سے جوڑے رکھیں گے تو آپ کو دلی سکون بھی ملے گا، آپ ذہنی طور پر بھی مضبوط رہیں گے۔ آج سے ایک فیصلہ کریں، لوگوں سے محبت کریں مگر اپنی خوشی ان کے رویوں کے حوالے نہ کریں۔ نیکی ضرور کریں مگر بدلے کی امید نہ رکھیں۔ دوسروں کی مدد کریں مگر تعریف کے انتظار میں بیٹھے نہ رہیں۔ یاد رکھیں، جس دن آپ نے لوگوں سے توقعات، لوگوں سے امیدیں کم کر دیں اور اللہ سے امید زیادہ کر لی، اسی دن آپ کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، آپ دکھی نہیں ہوں گے۔ اسی دن آپ کے دل کو وہ سکون ملنا شروع ہو جائے گا جس کی آپ برسوں سے تلاش کر رہے تھے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے پیاروں اور اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے، تاکہ کسی تک بھی میری ویڈیو پہنچے تو ان کو بھی رہنمائی مل سکے، اور اپنے قیمتی خیالات کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سکون دل، آسانیاں اور اپنی رحمتوں سے نوازے، آمین۔ جو بھی چاہتا ہے کہ میں ان کو خاص دعاؤں میں یاد رکھوں تو کمنٹ میں مجھے لازمی بتائے۔ ویسے تو میں سب کے لیے لازمی سے دعا کرتی ہوں، سب کے لیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو دل سے پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔